अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं सैयद फैसल करीम और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले बात करेंगे सियासी गर्मा गर्मी की। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने मुखालिफिन को फिर ललकार दिया। घड़ी खुदा बख्श में खिताब करते हुए बोले, लाडले के फटे हुए डोल सुन लिए, हम इनके हथकंडों से डरने वाले नहीं हैं, जैसे चाहे मुकाबला कर लें, निमटने के लिए हम बाप बेटा ही काफी हैं। लाडले के फटे हुए ढोलों ने हमें फिर ललकारा है। लाडले को बता देना चाहता हूं कि हम इनके ये बनाए हुए हथकंडों से नहीं डरते। हमने पहले भी इन हथकंडों का मुकाबला किया है और अब भी करेंगे। रहा सवाल बिलावल का, वो बेनजीर भुट्टो का और मेरा बेटा है, इसको तुम क्या डराओगे और क्या करोगे? ये जितने भी हैं, इन सब को पीपल्स पार्टी हम अकेले ही मुंह देंगे और किसी पार्टी की इतनी हिम्मत नहीं है, मगर मेरे जाले की इतनी हिम्मत है, जिससे शुरू करेंगे वहां से हम खत्म करेंगे। तो जिस तरीके से इनने आना है, हमें कोई मसला नहीं है। हम दोनों बाप बेटा भी खड़े हैं, पूरी मेरी पार्टी भी खड़ी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में बनने वाली JIT की रिपोर्ट को झूठ का पुलंदा करार दे दिया। रिपोर्ट की फाइंडिंग्स मानने से इनकार कर दिया। कहते हैं पीपल्स पार्टी के साथ मजाक किया जा रहा है, अदालत को सियासी इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। इस यकीन का इजहार भी किया कि अदालत इस रिपोर्ट को रद्दी की टोकरी में फेंक देगी। ये जो मजाक हमारे साथ कर रहे हैं, एक तो मैं वाज़ेह कर दूं कि ये जो JIT रिपोर्ट है, झूठ और सफेद झूठ है। आज फिर सदर जरदारी के साथ जुल्म किया जा रहा है। ऑनरेबल कोर्ट्स को पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। ये तो चले थे मनी लॉन्ड्रिंग की इन्वेस्टिगेशन करना और ढूंढ के ले आए लॉन्ड्री वाला। शहीद SP दाहवर को इस्लामाबाद से अगवा करने और मारने वालों का तो सुराग नहीं मिलता, लेकिन मेरे नाश्ते का बिल भी मिल जाता है। मेरे ऊपर वो केस डाल रहे हैं जब मैं 1 साल का था। दूसरा केस वो डाला जा रहा है जब मैं 6 साल का था। अरे, अगर मैं इतना तेज बच्चा था तो मुझे सितारा इम्तियाज मिलना चाहिए। आज हमारी तीसरी नस्ल को झूठे केसेस में अदालतों में घसीटा जा रहा है। बिलावल भुट्टो जरदारी और आसिफ अली जरदारी खिताब करके जा चुके हैं। क्या कुछ उन्होंने कहा है और इसी पर अब तजिया लेंगे। हमारे साथ अहमद वली साहब मौजूद है लाहौर से, ब्यूरो चीफ लाहौर, और इसके अलावा तजियाकार हुमा बकाई साहिबा भी मौजूद है और अदनान आदिल भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो सबसे पहले हुमा बकाई साहिबा, आपकी जानिब आते हैं। हुमा बकाई साहिबा, बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी खूब गरजे बरसे, लेकिन बिलावल ने एक बात बड़ी अहम की कि उनके ऊपर दबाव इसलिए डाला जा रहा है कि 18वीं तरमीम को खत्म करने के लिए उनका साथ दें। देखिए, मैं आपसे गुजारिश करूं कि दोनों की टोन बहुत अग्रेसिव थी और बिलावल भुट्टो साहब की टोन ज्यादा अग्रेसिव थी, लेकिन कहा तो ये जा रहा था कि 27 दिसंबर को जो बीबी की शहादत का दिन है, उसमें लाहे अमल का ऐलान होगा। मैं तो पूरी तकरीर सुनती रही, मुझे कोई लाहे अमल तो सुनने को नहीं मिला। ब्लेमिंग है, डिनायल है, अग्रेशन है, JIT झूठ का पलंदा है, फिर कोर्ट से रिड्रेसल की दरख्वास्त है, लेकिन ना तो पार्लियामेंट के अंदर कोई लाहे अमल के हवाले से बात की गई, ना बाहर लाहे अमल के हवाले से बात की गई। तो देखिए, तकरीर ऐसी जगह तकरीर करना जो इस वक्त जाहिर है बीबी की एक इमोशनल फैक्टर भी है, कैप्टिव ऑडियंस भी है, वहाँ ये बात कर लेने से कोई ज्यादा मेरा नहीं ख्याल की ट्रैक्शन उन्हें हासिल होगी। किसी ऐसे क्राउड से उन्होंने बात नहीं की जो ऑब्जेक्टिव क्राउड है। ये तकरीर पंजाब में नहीं हुई है, ये तकरीर कराची में नहीं हुई है, ये तकरीर तो वहाँ हुई है जहाँ पहले ही सारे बीबी के
سے عزت محبت کرنے والے لوگ بیٹھے ہیں وہ تو پہلے ہی ان کے حوالے سے سوال نہیں اٹھاتے. ان کے حوالے سے تو سوال پورے ملک میں اٹھا ہے. اس سے پہلے کہ ہم عدنان عادل صاحب کے پاس جائیں، ایک چھوٹا سا سوال، اور وہ یہ کہ سنم بھٹو کی انٹری، ہاؤ ڈو یو سی دیٹ؟ میرے خیال ہے کہ ڈیسپریٹ ویک انٹری. سنم بھٹو صاحبہ کبھی سیاست میں انٹرسٹڈ نہیں رہی، اور جس طرح آپ نے اس وقت دیکھا کہ وہ بہت تواتر کے ساتھ بلاول بھٹو کو سامنے رکھتے ہیں، اسی طرح انہوں نے سنم بھٹو کو بھٹو کارڈ کھیلنے کے لیے بھٹو سمپیٹی فیکٹر ریوائو کرنے کی کوشش ہے، جو میرا نہیں خیال کہ اس طرح سے کامیاب ہوئی. کیونکہ جن باتوں کو وہ جھوٹ کا پلندہ کہتے ہیں، آپ کراچی میں سن میں بچے سے بات کر لیجیے، داستانیں ملیں گی آپ کو اس کرپشن کی. بات یہ نہیں ہے کہ ناشتے اور لانڈری کا بل ہے، بات یہ ہے کہ آپ اپنا کوئی بل خود نہیں دیتے. سوال یہ ہے. ٹھیک ہے ہما صاحبہ، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. عدنان عادل صاحب آپ کی جانب بھی آئیں گے، لیکن بلاول بھٹو نے یہ کہا ہے کہ ملک کو کٹ پتلی حکومت سے نجات دلائیں گے، آگے مورچوں پر خود لڑوں گا، یہ کہا گیا ہے بلاول بھٹو کی جانب سے. مزید یہ بھی کہا کہ غیر جمہوری قوتوں کا مقابلہ کریں گے. رائے جو لڑتی لڑتی بی بی شہید نے اپنی جان قربان کر دی، ہم اسی لڑائی کو جاری رکھیں گے، اور میں یہ لڑائی اگلے مورچوں پر خود لڑوں گا. بولو تو میرے ساتھ دو گے، میرے ساتھ لڑو گے، میرے ساتھ جدوجہد کرو گے. ہم اس ملک کو کٹ پتلیوں سے نجات دلائیں گے. آئے ایک بار پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے پرچم تلے اکٹھے ہو کر ان غیر جمہوری قوتوں کا مقابلہ کریں. ہم اس ملک کی جمہوریت پر ہر حملہ روکیں گے، ہم اس ملک کے اداروں پر ہر حملہ روکیں گے، ہم عوام پر ہر حملہ روکیں گے، ہم صوبائی خود مختاری پر ہونے والا ہر حملہ روکیں گے، ہم آزادی اظہار پر ہونے والے ہر حملہ روکیں گے، ہم 18ویں ترمیم پر ہونے والا ہر حملہ روکیں گے. تو عدنان عادل صاحب، پیپلز پارٹی کی جانب سے ان کی پالیسی نظر نہیں آئی، لیکن حکومت لانے کا مقصد انہوں نے یہ کہا کہ 1 یونٹ بنانا چاہتے ہیں، ملک کو 1 پارٹی بنانا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ غیر جمہوری قوتوں کا بھی آج ذکر کیا. میرا خیال ہے بلاول بھٹو کا جو پہلا مخاطب تھا وہ تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ تھی، وہ اس کو ملک کا ٹھیکیدار کہہ کر بغیر نام لیے ان کو مخاطب کر رہے تھے، اور اس میں واضح پیغام یہ تھا کہ اگر آپ ہمارے خلاف کرپشن کے کیسز کھولے جائیں گے، مقدمے بنائے جائیں گے، جیسا کہ FIA کی تحقیقات کی رپورٹ سامنے آئی ہیں، تو پھر ہم پاکستان کی ریاست کے لیے مشکلات پیدا کریں گے. اس لیے انہوں نے یہ کہا، پشتون تحفظ موومنٹ کا بہت انہوں نے زوردار سپورٹ کی، انہوں نے اس کا بہت کہا کہ انہیں دیوار سے مت لگاؤ، اور ان کی واضح جو حمایت ہے انہوں نے کی. سب کو معلوم ہے کہ پشتون تحفظ موومنٹ پہ پاکستان کی ریاست اور ریاستی اداروں کو بہت تحفظات ہیں. یہ بیرونی فنڈنگ سے چلنے والی تنظیم ہے جس کا مقصد جو ہے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا ہے. اسی طرح وفاق کی بنیادیں کمزور ہو رہی ہیں. بالکل یہیں سے کنٹینیو کیجئے گا، کیونکہ تحریک انصاف کے رہنما فیصل واوڈہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. فیصل صاحب، آپ نے سنی ہوگی گفتگو جو آصف زرداری نے نشتر برسائے ہیں آج، اور جو بلاول صاحب بھی کہہ رہے ہیں. بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب میں خود یہ آگے جا کے لڑائی لڑوں گا، بھٹو کی لڑائی لڑوں گا، اگلے مورچوں پہ لڑوں گا. کس سے لڑیں گے؟ بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں جی، زرداری صاحب نے جو آج تقریر کی ہے، مجھے اس کا کچھ سر پہ سمجھ دیا ہے کہ انہوں نے سارے نشتر تو نواز شریف کو برسائے ہیں. انہوں نے کہا لاڈلا، تو لاڈلا تو نواز شریف صاحب کو کہا جاتا ہے. اس کا انہوں نے کہا کہ جی پھٹا و ڈول بکواس کرتے ہیں ٹی وی کے اوپر، وہ نواز شریف کی پارٹی کرتی ہے. تیسرا انہوں نے کہا کہ جی ہم ان چیزوں سے ڈریں گے نہیں. وہ کس کو ڈرا رہے ہیں؟ کس سے لڑائی لڑنے کی بات؟ عدلیہ سے. عدلیہ نے کانسٹیٹیوٹ کی ہے GIT، ہم نے تھوڑی کی ہے. TVG کیس کس نے بنایا ہے؟ نواز شریف نے. تو ہمیں تو بڑی ذمہ کر دیا. میں تو شکریہ ادا کرتا ہوں زرداری صاحب کا. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ بلاول صاحب نے جو باتیں کی، ان کی والدہ کا دین ہے، محترم والدہ کا، وہ ایک اچھی لیڈر تھی، بڑی لیڈر تھی، سب کو افسوس ہے. لیکن انہوں نے آج اتنے بڑی پارٹی کے، وہ اپنے آپ کو چیئرمین کہتے ہیں، لیکن وہ آج اسپوکس پرسن بنے رہے. اومنی گروپ تھی، تو GIT میں 95% سب اومنی گروپ ہے. اومنی گروپ کے ساتھ کنیکٹ
بلاول صاحب کی فیملی کے اوپر الزامات ہیں. تو آج وہ پوری کی پوری کو چیئرمین شپ انہوں نے چھوڑ کر وہ اسپوکس پرسن بن گئے اومنی گروپ کے, تو پھر کسی چیز کی تو پردہ داری ہے. اور فیصل صاحب, آپ نے نواز شریف کے حوالے سے کہا تھا پلی بارگین کے حوالے سے کچھ, تو کیا آصف زرداری کے حوالے سے بھی ایسی کوئی چیز سامنے آ رہی ہے؟ دیکھیے جی, جیسی آئی تھی باس, میں کوئی چیز قوم سے آپ کا توسل چھپاتا نہیں ہوں, میں فوراً بتاؤں گا. اور تیسری چیز جو انہوں نے کہی کہ 1 یونٹ کی بات کریں, وہ تو میرے دل کی بات ہے. عمران خان سے تو میں نے بھی نہیں کی. انہوں نے 18ویں ترمیم کی بات کی, اس میں میں لڑ رہا ہوں, کھڑا ہوں, بیانات دے رہا ہوں, اور اس پہ جنگ لڑوں گا میں بھی. وہ بھی زیادہ عمران خان صاحب نے نہیں کی. تو شاید وہ کنفیوز ہو گئے کہ یہ خواہشات تو میرے دل کی, اور یہی پاکستان کا وے فارورڈ ایکچولی. تو انہوں نے حل بھی بتایا, ایشو بھی بتایا. تو میں تو آج ان کی ہر تقریر کا خیر مقدم کرتا ہوں کہ وہ اتنی بغلاٹ میں سارے تھے اور اتنی جلدی جلدی ختم کیا, اور اسٹیج پہ بھی آپ گھبراہٹ دیکھ رہے تھے, ڈر تھا, سب ٹائم دیکھ رہے تھے کہ وہ جلدی جلدی ختم کرنے میں لگے. لیکن فیصل صاحب, آصف علی زرداری کے بارے میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ گھبراہٹ میں تھے, کیا آپ کو بلاول کی گفتگو میں گھبراہٹ نظر آئی؟ آج تو بلاول نے بڑی اہم باتیں کی, انہوں نے کہا کہ ہم پر دباؤ اس لیے ڈالا جا رہا ہے کہ ہم 18ویں ترمیم ختم کرنے کے لیے ان لوگوں کا ساتھ دیں. دیکھیے جی, 18ویں ترمیم کا تو کسی نے ابھی تک پاکستان میں سوائے میرے ذکر نہیں کیا ہوا ہے. اور 18ویں ترمیم بھی وہ بدماشی کا ترمیم ہے جس کے تحت صوبے کو حوالے کر دیا ہے کہ کوئی بھی اس کا لیڈر جو ہے وہ ڈکٹیٹر سے پتھر حال کر لے, چاہے وہ کرپٹ ہو, دیکھ ہو, جو بھی ہو, وہ تباہی کرتے ہیں اور صرف پوچھا نہ جائے, اور صرف جو فیڈرل ہے, فیڈریشن ہے, وہ اسے پیسے دیتے رہے. پریکٹیکلی یہ تباہی دونوں پارٹی نے مل کے آخر میں انہوں نے کہا ملک کھا لیا, اب صبح صبح کھائے. تو وہ ایڈریس جو کر رہے ہیں وہ ایشو بھی جانتے اور اس کا ریزالو بھی بتا رہے ہیں. تو اگر آپ اس کو دوسرے زمرے سے دیکھیں گے تو آپ کو بڑی پازیٹیو تقریریں ملیں گی. یہ پاکستان کی اچھی سائڈ دکھانا چاہ رہے ہیں اور انڈورس کر رہے ہیں کہ ہم صحیح جگہ کی طرف جا رہے ہیں. اور جو زرداری صاحب نے کیا وہ تو انہوں نے ڈائریکٹلی اٹیک نواز شریف صاحب نے کیا, ہم نے کیا ہی نہیں ہے. اور گھبراہٹ کا بار بار ذکر ہو رہا ہے, تو حکومتی بینچز سے جب گھبراہٹ کی بات آتی ہے تو کہا جاتا ہے کہ گرفتاری سے وہ گھبرا رہے ہیں. ہمارے ساتھ ہی رہیے گا فیصل صاحب, وہ پینل بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. اور کیونکہ گرفتاری کی بات ہو رہی تو پیپلز رہنما لطیف کھوسا کی ایک مبینہ آڈیو کلپ سوشل میڈیا پر آئی ہے. انہیں کہتے سنا جا رہا ہے کہ لگتا ہے 31 دسمبر تک آصف زرداری کی گرفتاری ہو جائے گی. لطیف کھوسا کی اس مبینہ آڈیو کلپ آپ کو بھی سناتے ہیں. نواز شریف کا کیس تو پھر بھی بہت ڈاؤٹس ہیں اس کے, یہ تو بالکل فٹ کیس ہے, ہر چیز ٹریک ہو گئی ہے, ایک ایک چیز جو خریدا, جو بیچا, بلاول ہاؤس کے ارد گرد جتنے بھی بنگلے ہیں ان کی منی ٹریل نکل آئی ہے, سب ان فیک اکاؤنٹ سے خریدے گئے. 16 ریفرنسز فائل ہونے کی ریکمنڈیشن دے دی ہے جے آئی ٹی نے کہ 16 ریفرنسز فائل کرنے الگ الگ, ہر چیز کھول دی ہے, ایک ایک چیز اب پیپر ایویڈنس کے ساتھ. نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ 31 تک ہر چیز جو ہے نا وہ بلاک کر دیا. 31 کو ملک ریاض صاحب میں اور آپ کا زرداری صاحب, زین ملک, سب کو سپریم کورٹ میں ان پرسن بلا لیا ہے. ہمیں لگ رہا ہے کہ اس دن اریسٹ کرا دیں گے. یہ آڈیو کلپ ہے مبینہ, اور سما نے اس معاملے پر جب لطیف کھوسا سے سوال کیا, بار بار سوال کیا, انہوں نے تردید نہیں کی کہ یہ آڈیو ان کی ہے یا نہیں ہے, لیکن یہ کہہ دیا کہ گرفتاری کا تو 24 دسمبر کو بھی کہا جا رہا ہے. یہ آڈیو کلپ کہ جو ہم نے آپ کو سنائی, اس کے حوالے سے ہم نے یہ سنا بھی, پوچھا بھی لطیف کھوسا صاحب سے, اور جب بار بار لطیف کھوسا صاحب سے پوچھا گیا تو انہوں نے کیا کہا, سنیے. آڈیو لیک ہوئی ہے جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ 31 تاریخ کو آصف علی زرداری گرفتار ہو جائیں گے, وہ کیا ہے؟ وہ پہلے 24 کو بھی کہتے تھے گرفتار ہو گئے, 24 بھی گزر گئی, 31 بھی گزر جائے گی. آپ کی وہ آڈیو آپ کی ہوئی ہے کہ زرداری صاحب 16 کیسز بنا کے گرفتار ہو رہے ہیں, ایسا کچھ ہے؟ 16 کیسز کا انہوں نے سفارش کی ہے جے آئی ٹی نے, تو دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کیا حکم کرتی ہے. عدالتوں کو تو ہم فیس کریں گے, کوئی ایسی ہماری کمزوری نہیں ہے. تو لطیف کھوسا صاحب کی گفتگو آپ نے سنی ہے. عدنان عادل صاحب, فواد چودھری سے بھی آج صحافی نے سوال کیا کہ کیا آصف علی زرداری گرفتار ہو رہے ہیں, انہوں نے کہا انشاءاللہ. لطیف کھوسا صاحب کا آڈیو بھی آپ نے سنا, اس کے بعد شارٹ بھی سنا, کیا کہیں گے؟ یہ ایک بالکل واضح ہے کہ جے آئی ٹی کی جو رپورٹ ہے بہت تفصیلاً ہے, اس میں زرداری صاحب پہ جو مبینہ الزامات ہیں کہ کس طرح بے نامی اکاؤنٹس کے ذریعے وہ کرپشن کا پیسہ جو ہے وہ ٹھکانے لگاتے رہے اور ملک سے باہر بھی بھیجتے رہے, تو اس میں اس بات کا امکان تو ہے. ابھی عدالت پہ منحصر ہے کہ وہ کیا اس کا جو کیس ہے وہ ایف آئی اے بناتی ہے یا نیب بناتی ہے, یا اس دوران ان کو گرفتار کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا ہے. نواز شریف کو پاناما کیس کے دوران گرفتار نہیں کیا گیا تھا, جب کیس میں ان کو سزا مل گئی عدالت سے پھر گرفتار کیا گیا تھا. تو کیا زرداری صاحب کو پہلے گرفتار کیا جائے گا یا
فیصلہ آنے کے بعد گرفتار کیا جائے گا، یہ کہنا تو کسی حد تک قبل اس وقت ہے. لیکن بہرحال جس طرح تفتیش ہو گئی ہے اور جس طرح بہت تفصیل سے ان پہ الزامات کی وہ ساری چیزیں سامنے آ گئی ہیں، اس سے یقیناً پیپلز پارٹی کی تو اب لگتا ہے کہ دم پر پاؤں آ گیا ہے. جس طرح وہ آج چیخ رہے ہیں، دھاڑ رہے ہیں، اس سے تو ان کا رویہ ایک دم تبدیل ہو گیا ہے. اور وہ یہ بات صحیح ہے کہ انہوں نے کسی لائحہ عمل کا اعلان نہیں کیا، لیکن انہوں نے اس کے لیے گراؤنڈ تیار کرنے کی پوری کوشش کی ہے. انہوں نے سندھی عوام کو بھڑکانے کی پوری کوشش کی ہے ریاست کے خلاف کہ دیکھیے یہ آپ کے معدنیات پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، یہ آپ کے حقوق پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، یہ کالا باغ ڈیم بنانا چاہتے ہیں، یہ 18ویں ترمیم کے تحت دی گئی جو خود مختاری ہے اس کو چھیننا چاہتے ہیں، یہ NFC ایوارڈ کے تحت جو مالی وہ ملی ہے خود مختاری اس کو چھیننا چاہتے ہیں، یہ پورے ملک کو 1 یونٹ بنانا چاہتے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ بھٹو کے خون کا حساب کون دے گا، بے نظیر بھٹو کے خون کا حساب کون دے گا. تو وہ سب باتیں جو سندھیوں کو بھڑکا سکتی ہیں، مشتعل کر سکتی ہیں ریاست کے خلاف، وہ انہوں نے زور و شور سے کی. اور یہی ان کا مقصد تھا کہ وہ دیکھیں کہ لوگ جو ہیں اس پہ کس طرح ریئیکٹ کرتے ہیں. کیا عوام میں اس طرح کی کوئی وہ امنگ پیدا ہوتی ہے کہ وہ ایجیٹیشن کے لیے تیار ہو جائیں. اس لیے انہوں نے کہا کہ آپ پیپلز پارٹی کے پرچم تلے آ جائیں، میں آپ کو فرنٹ سے لیڈ کروں گا. یہ سب ایک انہوں نے اپنی سمت کا تعین کیا ہے، وہ بیانیہ بنا رہے ہیں، کرنے کی کوشش کر رہے تھے. عدنان صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اس سے پہلے کہ ہم احمد ولی صاحب کے پاس آئے کیونکہ وہ بھی اب گفتگو کا حصہ بن چکے ہیں، ہما صاحبہ اگر ہم اینالائز کریں اس تقریر کو کہ جو بلاول صاحب نے کی ہے، ایک جانب وہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت کو سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، انہوں نے ایک یہ چیز الزام لگایا. دوسری جانب انہوں نے یہ بھی یقین کا اظہار کر دیا کہ عدالت تو اس رپورٹ کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دے گی. کنفیوژن، اٹر کنفیوژن ہے ان دونوں بیانات میں. دیکھیے کنفیوژن نہیں ہے، ڈیسپریشن ہے، کیونکہ باوجود اس تمام ہائی ریٹرک کے جو آپ نے سنا، آپ کو کہیں اسٹریٹ میں کوئی موبلائزیشن 4 لوگ بھی کہیں جمع ہو کے کھڑے ہوتے نظر آئے کہ جی زرداری کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اور زرداری صاحب کی تو اور پیپلز پارٹی کی تو ویسے ہی ٹریکشن بہت کمزور پڑ گئی تھی جب یہ کرپشن کے چارجز نواز شریف صاحب کے لیے بھی جب کھلے اور ان کی رپورٹیں سامنے آئی ہیں نا، تو کوئی پنجاب میں باہر ان کے لیے نہیں نکلا. ان کی اپنی پارٹی کے لوگ ان کے موبلائزیشن نہیں کر سکے، کوئی ایئرپورٹ نہیں پہنچا تھا، ان کا اپنا بھائی نہیں پہنچا تھا. میں ایگزیکٹلی یہی سچویشن پیپلز پارٹی کے ساتھ دیکھ رہی ہوں. یہ ڈیسپریٹ ضرور ہیں، لیکن ان کے پاس نہ تو کوئی اسٹریٹجی ہے اور نہ میرا خیال ہے کہ اسٹریٹ موبلائزیشن یہ حاصل کر پائیں گے. اور دوسری سب سے بڑی بات یہ کہ کوئی ویژن نہیں ہے، کوئی سیاسی ویژن نہیں ہے. یہ وہی جماعت ہے جو کچھ عرصے پہلے تک جب PMLN کی پرسیکیوشن ہو رہی تھی تو یہ تالیاں بجا رہے تھے، یہ خوش تھے، اور جب ان کی گریبانوں تک ہاتھ پہنچا تو اب ان کی چیخیں نکلنے لگی. اور میں آپ سے ایک اور گزارش کرتا ہوں، کون سی معدنیات پہ قبضہ کریں گے، کون سے حقوق غصب کریں گے؟ سب سے زیادہ تو حقوق غصب ان لوگوں نے سندھ میں. آپ نے سندھ اور کراچی کا حشر دیکھا، کون ان کے لیے کھڑا ہوگا؟ اس صوبے کو جس کو انہوں نے پتہ نہیں کس کے رحم کرم پہ چھوڑ دیا اور لٹرلی نوچ کھسوٹ کے کھا گئے. میں آپ سے بالکل یہ واضح گزارش کر رہی ہوں، آپ پیپلز پارٹی کے لوگوں سے بات کریں، وہ کہتے ہیں جتنا نقصان پریزنٹ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے پہنچایا ہے پیپلز پارٹی کو شاید عامروں نے بھی نہیں پہنچایا. یہ بلاول بھٹو ریٹ آف فریش ہے، وہ نئی لیڈرشپ ہے، وہ پڑھے لکھے ہیں، لوگ ان سے محبت بھی کرتے ہیں، لیکن بلاول بھٹو صاحب جن لوگوں میں گھرے ہوئے ہیں اور جن کے بغیر وہ شاید مرضی کے بغیر وہ سانس بھی نہیں لے سکتے، اس بات کا بھی لوگوں کو پتہ ہے. اس وقت وہ کمپلیٹلی کنٹرول میں ہے زرداری کے، اور زرداری صاحب تقریباً انہیں ایز اے فرنٹ شیلڈ استعمال کر رہے ہیں اپنے بیل آؤٹ کے لیے. وہ بھٹو کے نواسے کو، بیوی کے بیٹے کو کھڑا کرنا چاہتے ہیں سامنے تاکہ ان کی خلاصی ہو جائے. ٹھیک، یعنی کہ ہما آپ کا یہ کہنا ہے کہ آج کی بلاول کی تقریر بھی آصف علی زرداری کا نظریہ بتا رہی ہے. بلاول بھٹو زرداری نے تقریر میں یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ پیپلز پارٹی پر اس لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے تاکہ 18ویں ترمیم کو ختم کیا جا سکے. بلاول بھٹو نے تحقیقاتی اداروں کو چیلنج بھی کیا ہے. کیا کہا ہے آپ کو سنواتے ہیں. ہم پر دباؤ اس لیے ڈالا جا رہا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ 18ویں ترمیم ختم کرنے میں ان کا ساتھ دے دوں. وہ چاہتے ہیں کہ میں عوام کے حقوق پر سودا کروں.
वो चाहते हैं कि मैं गरीबों का बात ना करूं और इन कब्रों से गद्दारी करूं, मगर मैं ये कभी नहीं कर सकता। आपने बेनामी अकाउंट्स का इन्वेस्टिगेशन तो किया, अगर हिम्मत है तो बेनामी वजीर आज़म का इन्वेस्टिगेशन करो। अहमद वलीद साहब, 18वीं तरमीम खत्म करने के लिए साथ दें, इसलिए हम पर दबाव डाला जा रहा है। बिलावल ये कह रहे हैं, कहते हैं जीआईटी को नहीं मानते। क्या जीआईटी की फाइंडिंग से डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं? ये किस किस्म के तासुरात थे आज तकरीर में? देखिए, सियासतदान जब बिजनेस करते हैं तो ख़ास तौर पर जब वो इक़्तिदार में आते हैं तो उसके बाद फिर हिसाब किताब जो है वो उनको खुले दिल से देना चाहिए। अगर कोई ऐसी चीज़ें हैं तो जरदारी साहब को ये चाहिए कि वो खुले दिल से कहें कि बिल्कुल आप इन्वेस्टिगेशन करें, ये ओमनी ग्रुप या कोई ऐसा ग्रुप जिसके साथ उनके ताल्लुकात साबित हो रहे हैं तो वो बिल्कुल इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। अगर कोई जेआईटी ने अपनी इन्वेस्टिगेशन दी है तो इसका काउंटर वो जवाब अदालत में दे सकते हैं, और ताकि अपने आप को बेकसूर साबित करें कि उनका इन बिजनेस से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन क्योंकि कारोबार जब चलता है तो सियासत में जब आके इक़्तिदार में आते हैं तो इक़्तिदार में आके जब कारोबार बढ़ता है तो उसके बाद शकूक व शबात पैदा होते हैं। दूसरी बात यह है कि जो 18वीं तरमीम का पॉइंट है उसमें थोड़ा सा वैलिड पॉइंट है बिलावल का कि 18वीं तरमीम के ऊपर जो नई हुकूमत आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इनके लोगों ने शकूक व शबात ज़ाहिर की हैं, पहले से तकारीर की कि 18वीं तरमीम में कुछ तरामीम की जाएँ, उसमें कुछ तब्दीलियाँ लाई जाएँ, क्योंकि वफाक के पास जो है वो पैसा कम हो गया, सारा पैसे जो हैं वो नीचे चले गए सूबों के पास। हालांकि ये एक अच्छी चीज़ थी कि जो डिवॉल्व किया जाए अथॉरिटी को, सूबों को बाख्तियार किया जाए, ये काफ़ी अरसे से सूबों की डिमांड भी थी। उसके बाद लेकिन वफाक जो है वो ये चाहते हैं, कुछ प्रेशर भी है फ़ौज की तरफ से भी कि जी कुछ पैसे उनको भी चाहिए होते हैं, तो वो इसलिए कुछ ऐसे चीज़ें उनके पास वापस आनी चाहिए कि ताकि वो उनके पैसों का इस्तेमाल कर सकें। लेकिन ये बात सही है कि 18वीं तरमीम ने सूबों को बाख्तियार किया, तो बिलावल उसका सहारा भी ले रहे हैं इस मौके पर जब उनके ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। इस तरह की जीआईटी की रिपोर्ट आ गई जो बड़ी उनको इन्वॉल्व कर रही है, ओमनी ग्रुप के साथ लिंक साबित कर रही है, जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग हुई है। तो मेरा ख्याल है अब वो सियासतदान की तरह से वो जरदारी उनको आगे करके तो इस तरह से इंप्रेशन दे रहे हैं कि जैसे उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा है कि 18वीं तरमीम के ऊपर कोई बातचीत की जाए। तो अगर ऐसी चीज़ है तो बिल्कुल सामने आनी चाहिए कि 18वीं तरमीम के सबब ये कार्रवाइयाँ हो रही हैं, या वाकई आसिफ जरदारी जो है इस मरतबा अगर जेल जाएंगे तो वाकई उनके खिलाफ जो है जो इदारे हैं, FIA है, उनके पास पूरे सबूत मौजूद हैं। क्योंकि पहले जो एक जवाज़ उनका पेश आता है, सामने आता है कि पहले उनको 11 साल जेल में रहे तो बाद में बाइज्जत बरी कर दिया गया। तो ये एक पॉइंट उनके पास बनता है। अब इदारों को ये चाहिए कि पूरी तहकीक करके, पूरी रिसर्च करके, पूरी इन्वेस्टिगेशन करके फिर किसी सियासतदान को हाथ डालें, उससे पहले शोर भी ना मचाएं, ताकि इन्वेस्टिगेशन अगर साउंड होगी, मजबूत होगी, तो फिर वो जो सियासतदान को पकड़ेंगे तो फिर वो बच नहीं सकेगा। तो मेरा ख्याल है कि ये अब रवायत चलनी चाहिए कि अगर कोई सियासतदान के खिलाफ कोई ऐसे ठोस सबूत हैं तो उसके बाद जाके उसके ऊपर हाथ डालना चाहिए। ठीक, यानी कि ठोस शवाहिद इकट्ठे होने के बाद सियासतदानों के ऊपर हाथ डालना चाहिए। अहमद वलीद साहब, आपका ये कहना है। इससे पहले अदनान आदिल साहब भी हमारे साथ बात कर रहे थे इस मामले पर, और हुमा बकई साहिबा भी हमारे साथ मौजूद थी। आप तीनों का शुक्रिया। और इससे पहले हुकूमत ने जाली अकाउंट्स केस में मुलविस पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ जरदारी का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डालने का ऐलान कर दिया। वफाकी काबीना का इजलास के बाद वजीर इत्तलात फवाद चौधरी न्यूज कॉन्फ्रेंस में बोले कि उम्मीद है आज के बाद आसिफ जरदारी को सूरत हाल की संगीनी का एहसास हो जाएगा। ये भी कहा नैब अफसरान और GIT अरकान को मुकम्मल सिक्योरिटी देंगे। काबीना ने यह फैसला किया है कि 172 लोग जो कि उस GIT का हिस्सा है, उन तमाम के नाम जो हैं वो एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पे डाले जाएंगे। जाहिर है जरदारी साहब के बगैर कैसे मुकम्मल हो सकता है। कल मैं देख रहा था कि जरदारी साहब कह रहे थे कि वो GIT को सीरियसली नहीं लेते। उम्मीद है आज के बाद वो उसको सीरियसली लेंगे। आने वाले दिनों में उनको मालूम होगा इस तफ्तीश की, इस इंक्वायरी की सीरियसनेस क्या है।
ये पुराना पाकिस्तान नहीं है जहाँ पर दोनों बड़े आपस में सौदाबाजी कर लें। इन लोगों को अभी भी सीरियसनेस का एहसास नहीं हो रहा, उनको आइंदा आने वाले दिनों में सीरियसनेस का एहसास हो जाएगा। काफ़ी हद तक तो हो ही गया है, वैसे ऊपर से बेचारे हंस रहे हैं, अंदर से तो रो रहे हैं। हम एश्योर करते हैं चेयरमैन नैब को, नैब के अफसरान को बिल्कुल यकीनी बनाया जाएगा वो अपना काम बिला खौफ व खतर करें। JIT के अरकान हैं, इनको भी मुकम्मल सहूलत सिक्योरिटी की दी जाएगी। से बयान सोशल मीडिया पे चल रहा है 31 तारीख से पहले आसिफ जरदारी गिरफ्तार हो जाएंगे इंशाअल्लाह। मुफाहमत के बादशाह के लिए नई मुश्किल। इलेक्शन कमीशन ने आसिफ जरदारी की नाअहली के लिए दायर दरखास्त इब्तदाई समाअत के लिए मंजूर कर ली है। मुफाहमत के बादशाह आसिफ अली जरदारी पर नाअहली की तलवार लटकने लगी। PTI के रुकन सिंध असम्बली खुर्रम शेर जमान ने अमरीका में जायदाद सामने आने पर आसिफ अली जरदारी की दरखास्त दायर की थी। इलेक्शन कमीशन ने खुर्रम शेर जमान की दरखास्त इब्तदाई समाअत के लिए मंजूर कर ली है। खुर्रम शेर जमान ने दरखास्त में इल्ज़ाम लगाया था कि आसिफ अली जरदारी ने अमरीका में अपनी जायदाद गोशवारों में ज़ाखिर नहीं की, लिहाजा उन्हें नाअहल करार दिया जाए। पीपल्स पार्टी के रहनुमा मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि उनकी जमात के कायदीन के नाम ECL में डालने की बातें घिनौने हथकंडे हैं। PTI हुकूमत सियासी इंतकाम पर उतर आई है। नाम ECL में डाले गए तो हर कानूनी और आईनी रास्ता इख्तियार करेंगे। इसका तो लाएअमल हम तब तैयार करेंगे जब हमें ऑफिशियली पता चलेगा कि इस तरह की चीज हुई है या नहीं हुई। बट मैं समझता हूँ बदनीयती वफाकी हुकूमत की इस तरीके से नजर आती है कि एक ऐसा शख्स जो कि एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव है, ड्यूली इलेक्टेड चीफ एग्जीक्यूटिव है, आईनी पोजीशन होल्ड करता है, अगर उसका नाम आप एक फ्रिवलेस रिपोर्ट के ऊपर इस तरह डालते हैं एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पे, या चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो साहब जो कि मेंबर कौमी असम्बली हैं, बाई चॉइस पाकिस्तान में सियासत करें, पाकिस्तान की गरीब आवाम के इशूज को उजागर कर रहे हैं, इस वफाकी हुकूमत की नालायकियों को, उनकी नाकामियों को उजागर कर रहे हैं, आप उनके साथ इस तरह के जिन्होंने हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की शक्ल में। हमने इन चीज़ों का माजी में भी सामना किया है, हम आज भी करने को तैयार हैं। हम पीपल्स पार्टी से घबराती नहीं है। ECL के ऊपर बहुत सारी हमारे कोर्ट्स की जजमेंट्स मौजूद है जो कहती हैं कि एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट है ये, और इंशाअल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने तमाम आईनी कानूनी जो रास्ते हैं उनको अपनाएगी इस गैर कानूनी अमल को चैलेंज करने की। तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब ने इंकशाफ किया है कि पंजाब हुकूमत साबिका दौर के घपलों की मालूमात नैब को फराहम कर रही है। समा को इंटरव्यू में शहबाज गिल का ये कहना था कि पंजाब हाउस के वाजिबात अदा न करने वालों पर मुकदमात दर्ज कराएंगे। वज़ीर आला पंजाब के तर्जुमान सवाबदीदी फंड्स का भी दिफा करते रहे। 4 महीने हो गए। हाँ जी, आपने 4 महीनों में 5 करोड़ ले लिया सवाबदीदी फंड। सर 5 महीनों में 4 महीनों में 4 महीनों में जी, ओके ठीक हो गया। अब ये CM सेक्रेटेरिएट है, इसका इस दफा 601 मिलियन हमने ले लिया है। 1 करोड़ पूरे साल का लिया। हो सकता है ज्यादा करना पड़े। देखिए दोबारा समझिए, आपके सामने मुजरिम नहीं बैठा, आप इंटेरोगेट नहीं कर रहे, अवाम का नुमाइंदा बैठा है। इसने अगर सुन तो लें, यही बता रहे, जो खर्च करेंगे एक एक पैसे का हिसाब देंगे। जाता तो खान साहब ने वैसे किया था, ये एक लानत है। उसके अब्यूज को वो लानत आप मैं बताता हूँ। वजीर आला में कॉन्फिडेंस की बिल्कुल कमी नहीं है, हमारे लोगों में कईयों में हया की कमी है। वो एक शरीफ आदमी की इज्जत नहीं करना चाहते। हम डिस्ट्रिक्ट्स को फंड देंगे और MPAs वहां सिफारिशात दे सकते हैं कि उनके ख्याल में कौन से प्रोजेक्ट्स होने चाहिए, फिर हम खुद भी देखेंगे। पार्लियामेंटेरियंस को फंड नहीं देंगे, वो गलत इस्तेमाल करते हैं, कमीशन खाते हैं। फैसलाबाद में समा से खुसूसी गुफ्तगू में गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का कहना था कि हम स्कीम्स बनाएंगे, उस पर पैसे लगाएंगे, मगर एक पाई की करप्शन नहीं होगी। एक फंड जो है आप लोगों को देते हैं, MNA MPs को, और वो उसमें कमीशन भी खाते हैं, आधे पैसे जेब में डालते हैं। लेकिन हमारा जो हम करेंगे वो फंड्स हम MNA MP को नहीं दे रहे, वो स्कीमें बनाएंगे। जो स्कीमें बनेगी उन स्कीमों के लिए वो पैसे जाएंगे, उसमें एक पैसे की भी करप्शन नहीं होगी। मैं मीडियाकर सी, अगर मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, मेरे वालिदैन की बड़ी ख्वाहिश थी कि वो मुझे डॉक्टर बनाना चाहते थे, लेकिन मुझे FSC में इतने नंबर नहीं मिले कि मैं किसी मेडिकल कॉलेज में दाखिला। कभी अंडा तो नहीं मिला था। हुकूमत ने बानी मुतहदा की दहशतगर्द सरगर्मियों का मामला बरतानवी हुकूमत से दोबारा उठाने का फैसला कर लिया। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बोले, बानी मुतहदा बरतानिया में बैठकर पाकिस्तान में कत्ल के अहकाम दे रहे हैं, नफरत आमेज तकरीर की जा रही है, लेकिन लंदन हुकाम ने कोई नोटिस नहीं लिया।
कराची में सिचुएशन है वो अचानक डिटेरिएट हुई है। अली रजा आब्दी साहब के कत्लाना हमले में जाँ बहक हुए, कुछ गैंग दोबारा वहाँ पे एक्टिवेट हुए। साबिक MKM के रहनुमा अल्ताफ हुसैन की तकारीर बरतानिया में बैठ के यहाँ पे लोगों को कत्ल के अहकामात दिए गए, हेट स्पीच की गई, सोशल मीडिया के ऊपर वो वायरल हुई। यूके की जो अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया। फैसला किया है अल्ताफ हुसैन क्या जो ये इंसाइटमेंट टू वायलेंस, उन्होंने वहाँ पे बरतानिया में बैठ के जिस तरीके से यहाँ पे लोगों के कत्ल के अहकामात जारी किए, इन मामलात को बरतानवी हुकूमत के साथ उठाया जाएगा। साउथ अफ्रीकन गैंग्स कराची में मुतहर्रिक, साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट से भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने और काबीना ने आज हदायत की है मामला उठाया जाए। किस तरह से उनकी सरजमीन पाकिस्तान में दहशत गर्दी की एक्टिविटीज़ के लिए इस्तेमाल की जा रही है। वहाँ पर बैठे हुए कुछ लोग पाकिस्तान के अमन को तहवाना कर रहे हैं। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कराची में जनूबी अफ्रीका गैंग की मौजूदगी का इंकशाफ किया, मगर समा ने 2 दिन कबल ही इस खतरे की निशानदेही कर दी थी। अपनी रिपोर्ट में हुकूमत को बताया था कि कराची में सियासी क़यादत को निशाना बनाने के लिए जनूबी अफ्रीका नेटवर्क मुतहर्रिक है। पेशब जो है काउंट ऑफिस करने वाले इदारों को हुई है। कराची में हालिया बदमनी की लहर और जो दहशतगर्दी के वाक़यात सामने आए हैं, जो लिंक आउट हुआ है, ज़रा ये कंफर्म करते हैं कि जनूबी अफ्रीका सेटअप जो है इसके हवाले से जो है तहकीकाती इदारे तहकीकात कर रहे हैं। समा ने 2 दिन कबल कराची में बेअमनी के जिस मंडलाते खतरात की निशानदेही की, आज वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने उसकी तस्दीक कर दी। हमने देखा है कि यहाँ पर साउथ अफ्रीकन गैंग्स कराची में मुतहर्रिक, ये भी बहुत आम है। समा ने अपनी रिपोर्ट में बता दिया था कि कराची में सियासी रहनुमाओं को कौन कत्ल करना चाहता है। जनूबी अफ्रीका सेटअप के मिनाज, राशिद और वसीम उस कमर टेडी जो है कराची बदमनी और सियासी क़यादत को टारगेट करना चाहते हैं। जनूबी अफ्रीका सेटअप के हवाले से जेल के अंदर भी 2 से 3 मुल्जिमान हैं, उनसे इंट्रोगेशन की जा रही है। रिपोर्ट में बताया गया था कि कराची का अमन तबाह करने के लिए जनूबी अफ्रीका नेटवर्क का राशिद मिनहाई और वसीम उर्फ कमर टेडी काम कर रहा है, जिससे सिक्योरिटी फोर्सेस को आगाह कर दिया गया है। यही नहीं, इन दहशतगर्दों के स्लीपर सेल भी कराची में काम कर रहे हैं। कराची में सियासी रहनुमाओं का कत्ल, काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी ने जनूबी अफ्रीका सेटअप की निशानदेही की थी। ज़रा ये कंफर्म करते हैं कि जनूबी अफ्रीका सेटअप जो है वसीम उस कमर टेडी जो है कराची बदमनी और सियासी क़यादत को टारगेट करना चाहते हैं। साउथ अफ्रीकन गैंग्स कराची में मुतहर्रिक, पाकिस्तान के अमन को तहवाना कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने आज हदायत की है कि ये मामला उठाया जाए। 2 से 3 मुल्जिमान हैं, उनसे इंट्रोगेशन की जा रही है। अली रजा आब्दी के कत्ल में पुलिस ने 3 CCTV कैमरास को मजीद वाज़े करने के लिए निजी कंपनी से राब्ता कर लिया है। अली रजा के मोबाइल फोन और खोलों का फ्रांसिक मुकम्मल कर लिया गया है। इससे मुतालिक मजीद बताएंगे सऊद बिन मुर्तज़ा। बिल्कुल, MKM के साबिक MNA अली रजा आब्दी जो है कातिलाना हमले में जाँ बहक हुए। इस वाक़े का मुकदमा गिजरी थाने में दर्ज हुआ। DIG साउथ ने खुसूसी टीम तश्कील दी है। उसके एक मेंबर SP क्लिफ्टन शॉय अजीज़ मेरे साथ मौजूद हैं। मजीद उनसे जान लेते हैं। जो रास्ता था जहाँ से आ रहे थे आब्दी साहब, उस रास्ते से 3 CCTV फुटेजेस हमने लिए हैं और उनकी क्वालिटी इन्हांस करने के लिए उनको एक एजेंसी को दिया जा रहा है ताकि उसकी क्वालिटी इन्हांस हो सके। वहाँ पर जो खोल मिले थे उनका फॉरेंसिक करवाया गया है, वो भी मैच हुआ है और उनके जो मोबाइल फ़ोन से उन दोनों का भी फॉरेंसिक करवा लिया गया। क्या मुलजिम ने 2 पिस्तौलों से फायरिंग की है? हाँ, वहाँ पे जो खोल मिले हैं वो 2 पिस्टल्स के हैं, 2 30-बोर पिस्टल के खोल मिले। ठीक है, बिल्कुल आपने सुना कि इस मामले की तफ्तीश अभी चल रही है। जो CCTV फुटेजेस हैं वो मिली हैं, उसको क्लियर करने के लिए निजी कंपनी को भी दिया है ताकि उसमें वाज़ेह हो सके। मुल्ज़िमान की शक्लों को जो है शनाख्त करने की कोशिश की जा रही है और इस हवाले से पुलिस हुक्काम का कहना है कि मज़ीद तफ्तीश जो है की जा रही है। सऊद, आप हमें अपडेट कर रहे थे। कराची में पुलिस की जानिब से लगाए गए कैमरे से 2 से 5 मेगापिक्सल्स के हैं और कम मेगापिक्सल्स के होने के बायस फुटेज में मुल्जिमान की शक्लें वाज़ेह नहीं होती हैं। चीफ क्राइम रिपोर्टर अहमद रहमान खान भी हमारे साथ मौजूद होंगे, लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है कराची में कैमरास जो लगाए गए हैं 2100 के करीब ये कैमरास नस्ब हैं और इनमें जो कैपेसिटी है जो कि मेगापिक्सल से जानी जाती है वो 5 से 2 के दरमियान है, तो इसमें फुटेज में मुल्जिमान की शक्लें वाज़ेह नहीं हो पाती हैं। अहमद रहमान खान, जब मुल्जिमान के चेहरे
نہیں شناخت ہو پاتے تو ایسے سی سی ٹی وی کیمراز کا پھر کیا فائدہ ہے؟ سی سی ٹی وی کیمروں کا کوئی فائدہ نظر نہیں آتا. جو ملزمان ان فوٹیجز کی مدد سے گرفتار ہوئے ہیں وہ پولیس بتاتی ہے کہ 150 کے قریب رواں سال انہوں نے سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے فوٹیجز کی مدد سے ان ملزمان کو گرفتار کیا ہے. وارداتوں کے تناسب سے یہ تعداد آٹے میں نمک کے برابر ہے. بہت کم تعداد ہے ملزمان کی جو سی سی ٹی وی فوٹیجز کی مدد سے گرفتار ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے، ایک تو صرف 2150 کیمرے یہ نامناسب ہے کراچی کے لیے. کراچی جتنا بڑا شہر ہے اس لحاظ سے کئی ہزار کیمرے شہر میں لگنے چاہیے، لیکن صرف 2150 کیمرے پولیس کی جانب سے لگے ہوئے ہیں. اور وہ بھی جو کیمرے لگے ہوئے ہیں وہ 2 سے 5 میگا پکسل کے ہیں، جس میں ملزمان کی شکلیں واضح نہیں ہوتی. جو جس واردات میں جس موٹر سائیکل پہ سوار ہو کے وہ واردات کرنے آتے ہیں اس کا نمبر واضح نہیں ہوتا، اس گاڑی کا نمبر واضح نہیں ہوتا، تو اسی لیے ملزمان کی گرفتاری ممکن نہیں ہوتی ہے. جی شکریہ آپ کا. ویلکم بیک. کراچی پولیس کی 2 مختلف کارروائیاں. اسکولز کو منشیات فراہم کرنے اور نشے کی خاطر گاڑیاں چوری کرنے والے 2 جوڑے پکڑے گئے. ہے پڑھے لکھے افراد کو چور بنا دیتا ہے. کراچی پولیس ایکشن میں آئی تو 2 جوڑے گرفتار کر لیے، عمران جمیل اور ثنا. ہب ریور روڈ سے گرفتار یہ ملزمان تعلیمی اداروں میں منشیات فروخت کرتے تھے، طلباء کا مستقبل داؤں پر لگاتے تھے. اور دوسری کارروائی میں وہ میاں بیوی پکڑے گئے جن کا مستقبل داؤں پر لگا. بیوی گریجویٹ، شوہر انٹر پاس، آئس کا نشہ کرنے کی خاطر چور بن گئے. تو ہفتہ ہوا تھا یہ گاڑی چوری کی تھی. گریجویٹ ہے KU سے، لیکن بیکاز شی از این ایڈکٹ اور آئس کا نشہ پورا کرنے کے لیے دونوں ہسبینڈ وائف ہیں، انہوں نے لو میرج کیا اور یہ ڈیفینس اور کلفٹن کے علاقے میں گاڑیاں چوری کرتے ہیں. ملزمان ڈیفینس کے رہائشی ہیں، کئی وارداتوں کے بعد ہتھے چڑھ ہی گئے. سپریم کورٹ نے لاہور میں ریلوے کی اراضی پر قائم رائل پام کلب کی انتظامیہ تحلیل کر دی. آڈٹ کے لیے کلب کا انتظام نجی کمپنی کو دے دیا. فرانزک آڈٹ تک کلب کے معاملات سپریم کورٹ خود دیکھے گی. لاہور سے شاہد حسین کی رپورٹ. ریلوے اراضی کیس میں سپریم کورٹ کا اہم فیصلہ، رائل پام کلب کی لیز ختم کر دی گئی، کلب کا فورینسک آڈٹ کرانے کا حکم. کیس کی سماعت کے لیے وزیر ریلوے شیخ رشید عدالت میں پیش ہوئے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ کئی سالوں سے لوٹ ڈالی ہوئی ہے، کلب کے اندر کسی ملازم کو جانے کی اجازت نہ دی جائے. آڈٹ ہونے تک کلب کے انتظامات عدالت دیکھے گی. 12 سے پیسہ نہیں دے رہے، قبضہ کر رہے ہیں، 3 ارب روپیہ دینا ہے. سارے فنکشن اسی طرح ہوں گے، کوئی چیز رکے گی نہیں، کام چلیں گے، سب چیز ہوگی. رائل پام کلب کی اراضی 2000 کے دور میں کلب سیل کیا گیا، لیکن لاہور ہائی کورٹ نے ریلوے کے خلاف فیصلہ سنایا. اراضی کی لیز میں بے ضابطگیوں پر نیب میں بھی کیس زیر تفتیش ہے. کراچی میں بچوں کی اموات ڈیفنس کے نجی ریسٹورنٹ کا کھانا کھانے سے ہوئی. یہ ثابت ہونے کے بعد ریسٹورنٹ مالک ندیم ممتاز راجہ مقامی عدالت سے فرار ہو گیا. عامر مجید کی رپورٹ. جو پہلے صفائیاں دے رہے تھے اس پہ دیکھا لکھا ہوا تھا ایکسپائر سٹاک، ایکس ڈلا ہوا ہے، ڈو ناٹ یوز. ہم نے کسی سے مسٹیک سے بھی بندہ وہاں سے کوئی لیتے نہیں ہے. اب منہ چھپا رہے ہیں. 10 نومبر 2018 کو خاتون نے اپنے بچوں کے ساتھ ڈیفینس کے نجی ریسٹورانٹ میں کھانا کھایا. تحقیقات کے بعد ثابت ہوا کہ ریسٹورانٹ کا کھانا مضر صحت تھا، جو بچوں کی اموات کی وجہ بنا. ریسٹورانٹ کے مالک ندیم ممتاز راجہ نے کیس میں ضمانت کرا رکھی تھی، لیکن مدت ختم ہونے کے بعد کراچی کی مقامی عدالت میں پیش ہوا تو وہیں سے ہی فرار ہو گیا. پولیس نے فرار ہونے کی تصدیق کر دی. یہ بھی بتا دیا کہ گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہے ہیں. ہر خبر کے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ سما.tv. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. ایک بریک کے بعد آپ دیکھ پائیں گے پروگرام 7 سے 8. دیکھتے رہیے سما.